औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हराम को देखने वाला और जो अपना जिस्म गैर को दिखाए, दोनों पर ही अल्लाह अज़्ज़वजल की लानत है और दोनों ही रहमत इलाही से दूर है। और फिर ज़िना सिर्फ शर्मगाह का नहीं बल्कि हाथ का ज़िना हराम को पकड़ना, आँख का ज़िना हराम को देखना, पाँव का ज़िना हराम की तरफ चलना, मुंह का ज़िना हराम बोसा देना और वैलेंटाइन डे में उमूमन ये सारे हराम काम और ज़िना की ये तमाम अक़साम पाई जाती है। देखिए वैलेंटाइन डे क्या है। वैलेंटाइन डे खालिस रूमी ईद है जिसकी इब्तिदा से मुतालिक कोई तहकीकी बात कहना एक मुश्किल काम है। अलबत्ता इस ईद से मुताल्लिका किताबों और मकालों से पता चलता है कि उसकी इब्तिदा तकरीबन 1700 साल पहले हुई थी। उस वक्त ये एक मुशरिकाना ईद थी क्योंकि अहले रूम के नज़दीक 14 फरवरी का दिन चूँकि यूनो देवी के नज़दीक एक मुक़द्दस था और यूनो को औरतों और शादी बिया की देवी कहा जाता था, इसलिए रूमियों ने इस दिन को ईद का दिन ठहरा लिया। बाद में इस मौके पर एक हादसा पेश आया जिसकी वजह से ये दिन इश्किया फहश और गैर शरई ताल्लुकात रखने वालों की ईद बन गया। कहा जाता है कि 3वीं सदी में रूमी बादशाह क्लाउडियस को अपने मुखालिफ के ख़िलाफ़ फ़ौज कशी की ज़रूरत पड़ी, जिसके लिए उसने फ़ौज में भर्तियाँ शुरू की तो लोगों की रग़बत न देखी। वजह मालूम किया तो उसे मालूम हुआ कि लोगों का अपने फैमिलीज़ और ख़ुसूसन बीवियों की तरफ ज़्यादा तवज्जो है, लिहाजा उसने शादी की जो रस्म है उसको ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। लेकिन एक पादरी था जिसका नाम वैलेंटाइन था, उसने इस हुक्म की मुखालफत की और छुप छुपा कर निकाह वो पढ़ाता रहा। बादशाह को इस बात की खबर मिली तो उसने पादरी को जेल में डाल दिया। उसके बाद हुआ यूँ कि जेल में पादरी पर जेलर की लड़की आशिक हो गई, लेकिन माशिका उनका मुकम्मल न हो पाया कि पादरी को सूली पर लटका दिया गया। ये वाक़या 14 फरवरी 279 का बतलाया जाता है। इसी मुनासिबत से हर साल 14 फरवरी को शादीशुदा और गैर शादीशुदा जोड़े ये ईद मनाते हैं, जिसमें अपनी मोहब्बत का इजहार वो एक दूसरे से मुख्तलिफ अंदाज में करते हैं। इस दिन की डिटेल बताने का मकसद मेरा ये नहीं है कि आप भी इस चीज़ को फॉलो करें, बल्कि मेरा मकसद ये है कि देखिए इस चीज़ में कितनी बेहयाई होती है और ये हमारे दीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ चीज़ है। इसमें मतलब कि शरीयत की ख़िलाफ़ वर्जी है, तो इस चीज़ से हमें दूर रहना चाहिए एक मोमिन होने की हैसियत से। बड़े ही अफसोस की बात है कि मुस्लिम माशरा भी इससे महफूज नहीं है। हालांकि ये खालिस बुत परस्ताना ईसाई अकीदा है जिसमें एक काफिर नसरानी शख्सियत की यादगार मनाई जाती है और इसकी आड़ में फासिद अकायद, इल्हाद व बेदीनी अबाहियत की जाती है। लिहाजा किसी मुसलमान के लिए इस वैलेंटाइन डे को मनाना या उसकी महफिल में शरीक होना या किसी को उसकी मुबारकबाद देना या फिर वैलेंटाइन कार्ड या जो है तो रेड रोज़ किसी को देना या फिर किसी किस्म का तोहफ़ा इस दिन किसी को देना, ये सारी चीज़ें नाजायज़ है क्योंकि ये ईसाइयों की आदत व तकालीद में से एक है। लिहाजा इसे मनाना अल्लाह के दुश्मनों की मुशाबहत इख्तियार करना है, जिसके अंजाम बद से आगाह करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार की ये उन्हीं में से एक है। तो देखिए जो चीज़ हमारे लिए बेहतर नहीं है वो पहले से ही हमें बता दी गई है। हमारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले ही इन सब चीज़ों से आगाह कर दिया था, तो अल्लाह ताला हमें इन चीज़ों से दूर रहने की तौफीक अता फरमाए। आज दुनिया भर का मीडिया एक खालिस मेहनत में मसरूफ़ है, वो अखबारात हो या फिर टीवी चैनल्स या रेडियो चैनल्स, वेबसाइट हो या फिर सोशल मीडिया, सब मुसलमानों से वो दौलत बेबहा और मता बेशबहा छीन लेना चाहता है जिसे हम शर्म व हया कहते हैं। इस्लाम का मिजाज शर्म व हया का है और मगरिबी सकाफ़त की सारी बुनियाद ही बेहयाई और बेशर्मी पर खड़ी हुई है। हया वो जौहर है जिससे महरूम होने के बाद इंसान का हर कदम बुराई की तरफ ही उठता है और हर गुनाह करना आसान से आसान तर हो जाता है। शर्म व हया आपके लिए ऐसी कुदरती और फितरी ढाल है जिसकी पनाह में आप माशरे की तमाम गंदगियों से महफूज रहते हैं। अल्लाहु अकबर।
شرم و حیا کی اس اہمیت کی وجہ سے قرآن و حدیث میں ہمیں بار بار اس بات کی طرف متوجہ کیا گیا ہے اور شریعت اسلامی میں اس صفت کو نمایاں مقام حاصل ہے، اور جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس کی نہایت تاکید فرمائی ہے۔ اس سلسلے کی چند احادیث ہم یہاں پر دیکھنے والے ہیں۔ حدیث نمبر 1 میں آتا ہے، جو کہ بخاری شریف سے ماخوذ ہے۔ اس کا مفہوم میں آپ کو یہاں پر بتا رہی ہوں۔ حیا کا نتیجہ صرف خیر ہے۔ یہاں پر دوسری حدیث جو ہے تو کچھ اس طرح سے ہے کہ ہر دین کی خاص عادت ہوتی ہے اور اسلام کی عادت حیا ہے۔ حدیث نمبر 3، حیا اور ایمان دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی اٹھ جائے تو دوسرا بھی خود بخود اٹھ جاتا ہے۔ تو دیکھیے، ان احادیث کو سننے کے بعد ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ حیا کا ہونا ہمارے لیے آدھے دین کے برابر ہے۔ اگر جس کے پاس حیا ہے، جو حیادار ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے سارے نوجوانوں کو، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، سبھی کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی ہماری جنریشن جو ہے تو اسلام سے بہت زیادہ دور ہو گئی ہے اور ویسٹرن کلچر کو زیادہ فالو کرتی ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہمارے دماغ میں جو ہے تو فٹ کروائی جا رہی ہے۔ جو ہے تو سب سے بڑا آج کا جو فتنہ ہے وہ سوشل میڈیا ہے، اس کے ذریعے یہ ساری چیزیں بہت زیادہ عام کر دی گئی ہے۔ مطلب یہ کہ اس طرح سے رواج بنا دیا گیا ہے ان چیزوں کو یہ مطلب یہ ہمیں غلط ہی نہیں لگتا ہے۔ ہمارے سامنے ان چیزوں کو اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے کہ مانو یہ ہمارے جو ہے تو زندگی کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ اگر ہم اسے نہیں کریں گے تو ہم جو ہے تو ایک حصے سے، زندگی کے ایک حصے کو ہم کسی کونے میں چھوڑ دیں گے، اور اس طرح سے ایسے بڑے بڑے جو ہے تو لائنوں میں اور بڑے بڑے پوسٹر لگائے جاتے ہیں۔ اور دیکھیے، ہر طرف آپ کو یہ دیکھنے ملتا ہے کہ ابھی ویلنٹائن ڈے آنے والا ہے تو ایسے ایسے آفرز ہیں، اور مارکیٹس وغیرہ میں بھی آپ کو بہت مطلب کہ بڑے بڑے اشتہارات دیکھنے کو ملتے ہیں کہ دیکھیے ویلنٹائن ڈے آنے والا ہے تو آپ کو یہ سب کرنا ہے۔ لیکن دیکھیے، اس کو ہمیں فالو نہیں کرنا ہے، اس کا ہمیں بائیکاٹ کرنا ہے۔ اس دن ہم نے بے حیائی کا منظر نہیں بلکہ ہمیں حیا کا منظر عام کرنا ہے۔ دیکھیے، اس دن ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ کسی جگہ ہم جمع ہو کے گیدرنگ کر سکتے ہیں، میٹنگز کر سکتے ہیں، بڑے بڑے پروگرامز کر سکتے ہیں، اور ہماری جو قوم ہے، ہمارے قوم کے نوجوان بچے اور بچیوں کو اس چیز سے ہم آگاہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہے تو ہمارے لیے بالکل غلط ہے، اس کو ہمیں فالو نہیں کرنا ہے۔ کیونکہ آج کی جو جنریشن ہے وہ جو سوشل میڈیا پر دیکھ رہی ہے یا پھر ٹی وی چینلز یا پھر ویب سائٹس وغیرہ، تو وہ اسی کو فالو کر رہی ہے۔ تو اس کی جو ہے تو ان کو ہمیں گائیڈ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسلام کا دوسرا نام حیا ہے، اور ویلنٹائن ڈے بے حیائی ہی ہے، اور صرف بے حیائی ہے۔ Say no to Valentine's Day, that is not for us۔ اور سورہ نور میں آتا ہے کہ یاد رکھو، جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں میں بے حیائی پھیلے، ان کے لیے دنیا آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ میرا مقصد اس ویڈیو کے ذریعے آپ سب تک دین کی اور اسلام کی بات پہنچانا ہے، جس میں اپنی طاقت کے مطابق کوشش کر رہی ہوں، اور مجھے اس کار خیر میں آپ سب کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو اس چینل پر کبھی بھی کوئی چیز فضول اور بیکار نہیں ملے گی۔ ہمیشہ آپ کچھ بہترین سیکھ کر یہاں سے جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں اسلام کے متعلق آپ کے تمام تر سوالوں کے جوابات دینے کی بھی کوشش کرتی رہوں گی۔ اگر آپ میری اس کاوش کو پسند کرتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری قوم کی نوجوان بچیوں اور بچوں کو اس ماحول میں جو ہے تو بے حیائی سے اور فحش کاموں سے دور رکھے، اور اللہ تعالیٰ انہیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، دین کی راہ میں انہیں کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔